बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। C49 न्यूज़ के साथ मैं हूं लाइबा शेख। चलते हैं अब तक की ताज़ा तरीन अपडेट्स की तरफ। मुसोबाद से कासिम मुगल की रिपोर्ट के मुताबिक लिलानी में DPO कसूर मोहम्मद ईसा खान से गिरा के मिड कैरियर मैनेजमेंट कोर्स के लिए रवानगी पर अंजुमन ताजरान प्रेस क्लब और मुख्तलिफ शख्सियात ने उनकी खिदमात पर खराज तहसीन पेश करते हुए फूलों की पत्तियां निछावर करके अलविदा किया। इस मौके पर शहरियों, ताजरों, वकला और साफियों ने कहा कि मोहम्मद ईसा खान से गिरा के दौर में जराइम और मंशात फरोशों के खिलाफ मौसर कार्रवाइयाँ हुई और अमन अमान की सूरत हाल बेहतर रही। उन्होंने ग्रेड 19 में तरक्की और मजीद कामयाबी के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। मिटारी से डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर निसार लगारी की रिपोर्ट के मुताबिक जिला मिटारी के शहर बर्दशाह में बैतुल मुक़द्दस की आज़ादी की जदोजहद में शहीद होने वाली फ़लस्तीनी और ईरानी शोधा की याद में तस्वीर नुमाइश का इनेकाद किया गया। नुमाइश में फ़लस्तीनी व ईरानी रहनुमाओं और शोधा की तस्वीर आवेज़ा की गई और उनकी कुर्बानियों को उजागर किया गया। मुक़र्रिर ने मज़लूम अक़वाम की हमायत और इत्तेहाद की ज़रूरत पर जोर दिया। नुमाइश अस्करिया स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन और अस्करिया इल्म व अमल तहरीक बर्दशाह के ज़रिए तमाम मुनक्किद हुई, जिसे देखने के लिए शहरों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। रायवीर से नुमाइंदे यासिर दिलदार की रिपोर्ट के मुताबिक रुकन सूबाई असम्बली हल्का PP 165 अहमद रशीद भट्टी की जानिब से मकामी सहाफ़ियों के इजाज़ में ईद डिनर पार्टी का इनेकाद किया गया, जिसमें शहर की मरूफ सहाफ़ती शख्सियात ने शिरकत की। अहमद रशीद भट्टी ने मेहमानों का पुरतबाक इस्तकबाल किया और इस मौका पर कहा कि सहाफ़ी माशरे की आंख और कान होते हैं और अवामी मसाइल उजागर करने में अहम किरदार अदा करते हैं। तकरीब के इख्तिताम पर सहाफ़ी बरादरी ने दावत और इज़्ज़त अफजाई पर उनका शुक्रिया अदा किया। हमारे नुमाइंदे यासिर महमूद बासन की रिपोर्ट के मुताबिक स्पीकर पंजाब असम्बली मलक मोहम्मद अहमद खान ने अर्थ आवर के मौके पर ऐलान किया कि 28 मार्च की रात 8:30 से 9:30 बजे तक खाई हटा डेरा में गैर ज़रूरी लाइट्स बंद रखी जाएंगी। उन्होंने कहा कि इस इक़दाम का मकसद तवानाई के मौसरी इस्तेमाल को फ़रोग़ देना, माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाना और मौसमियाती तब्दीलियों के हवाले से अवाम में शोर बेदार करना है। स्पीकर पंजाब असम्बली ने अवाम से अपील की कि वो इस आलमी मुहिम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें और गैर ज़रूरी बिजली बंद करके ज़िम्मेदार शहरी होने का सबूत दे, ताकि माहौल के तहफ़्फ़ुज़ और बेहतर मुस्तक़बिल के लिए इज्तिमाई किरदार अदा किया जा सके। हमारे नुमाइंदे यासिर महमूद बासन की रिपोर्ट के मुताबिक स्पीकर पंजाब असम्बली मलक मोहम्मद अहमद खान और वफाकी वज़ीर मुमलिकत मलक रशीद अहमद खान ने खाई हटार में मलक अकराम खान मरहूम की बेटी और मलक नसीर खान, मलक जाहिद खान और मलक शाहिद खान की हमशीरा की वफ़ात पर सारे सवाब के लिए फातिहा ख्वानी में शिरकत की। इस मौके पर मलक जुल्फ़कार अहमद खान, मलक अहमद यार खान, मलक एजाज अहमद खान, मलक सरफराज खान, मलक रियाज खान एडवोकेट, मलक मोहम्मद अली खान समेत दीगर मोअज़्ज़ीन भी मौजूद थे। शुरका ने मरहूमा के दर्जात की बुलंदी और मग़फ़िरत के लिए दुआ की। इस मौका पर मरहूमा के अहले खाना से इज़हार ताज़ियत किया गया और उनके गम में बराबर के शरीक होने का यकीन दिलाया गया। अल्लाह ताला मरहूमा की मग़फ़िरत फरमाए और जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। लाहौर से डिवीजन ब्यूरो चीफ शकील अशोक गुज्जर की रिपोर्ट के मुताबिक मुस्लिम लीग नून लाहौर के सदर और MNA मलिक सैफुल मलूक खोखर ने आज खुशियों के मौका पर खोखर पैलेस के दीना वर्कर वकास की शादी की तकरीब में शिरकत की। इस मौका पर उन्होंने नौबियाता जोड़े के लिए दिली नेक ख्वाहिशात का इज़हार करते हुए दुआ की कि अल्लाह ताला उनके अज़दवाजी ज़िंदगी को खुशियों, मोहब्बत और कामयाबियों से भर दे। तकरीब के दौरान पुरखुलूस और खुशगवार माहौल देखने में आया, जहाँ शुरका ने खुशी के इस मौका को भरपूर अंदाज में मनाया। मलिक सैफुल मलूक खोखर ने वर्कर वकास को मुबारकबाद देते हुए कहा कि पार्टी कारकुनानी किसी भी सियासी जमात का असल सरमाया होते हैं और उनकी खुशियों में शरीक होना उनके लिए बाइस मुसरत है। लाहौर से डिवीजन ब्यूरो चीफ शकील अशोक गुज्जर की रिपोर्ट के मुताबिक मुस्लिम लीग नून लाहौर के सदर और MNA मलिक सैफुल मलूक खोखर ने आज मोहम्मद आरिफ की बेटी शगुफ्ता प्रिंसिपल पाक नॉलेज स्कूल की शादी की तकरीब में शिरकत की। तकरीब के दौरान नहायत दोस्ताना और खुशगवार माहौल देखने में आया, जहाँ मोअज़्ज़ीन और मेहमानों ने खुशी के इस मौका को भरपूर अंदाज में मनाया। मलिक सैफुल मलूक खोखर ने दिल की गहराइयों से नेक ख्वाहिशात का इज़हार करते हुए दूल्हा व दुल्हन के लिए खुशियों, कामयाबी और एक खुशहाल अज़दवाजी ज़िंदगी की दुआ की। उन्होंने इस मौका पर मेज़बान खानदान को मुबारकबाद पेश करते हुए नेक तमन्नाओं का इज़हार करते हुए कहा कि ऐसी खुशियों के लम्हात माशरती हमंगी और बाहमी मोहब्बत को फ़रोग़ देते हैं। हमारे नुमाइंदे मोहसिन असलम अंसारी की रिपोर्ट के मुताबिक वफाकी वज़ीर मुमलिकत बराए नेशनल फूड सिक्योरिटी रिसर्च बाबाजी मलक रशीद अहमद खान ने डेरा फतेहपुर में मलक मज़र रशीद अहमद खान के हमरा अपने हल्का से आए मोअज़्ज़ीन से मुलाकात की। इस मौका पर इलाके के अवाम ने अपने मसाइल, शिकायत और तजावीज़ वज़ीर मुमलिकत के सामने पेश किए। बाबाजी मलक रशीद अहमद खान ने मोअज़्ज़ीन के मसाइल को तफसील से सुना और मौके पर मुतल्लिका महकमों के अफसरान को उनके फौरी हल के लिए अहकाम जारी किए। उन्होंने कहा कि अवामी मसाइल का हल बर वक्त हुकूमत की अवलीन तरजीह, इस
سلسلے میں کسی قسم کی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ حلقے کی ترقی، بنیادی سہولیات کی فراہمی اور عوامی فلاح بہبود کے لیے تمام دستیاب وسائل بروئے کار لائے جا رہے ہیں۔ اس موقع پر موجود معززین نے وزیر مملکت کی جانب سے فوری توجہ اور احکامات جاری کرنے پر اطمینان کا اظہار کیا۔ ملاقات کے اختتام پر ملک کی صورتحال، ترقیاتی منصوبوں اور آئندہ کے لائحہ عمل پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا، جبکہ بابا جی ملک رشید احمد خان نے عوامی خدمت کے سلسلے کو مزید تیز کرنے کے عزم کا اعادہ کیا۔ اینکر پرسن سلیم اللہ باجوہ کی رپورٹ کے مطابق کوٹ مانا سنگھ میں ملک خرم علی کھوکھر کی جانب سے ایک پروقار دعوت کا اہتمام کیا گیا، جس میں علاقے کی معروف سیاسی و سماجی شخصیات نے بھرپور شرکت کی۔ تقریب میں خصوصی طور پر کوآرڈینیٹر وفاقی وزیر مملکت ملک خالد عمر خان، سید مختار شاہ، اعزاز کھوکھر سمیت دیگر معززین علاقہ شریک ہوئے۔ اس موقع پر شرکاء نے درمیانی علاقے میں جاری ترقیاتی کاموں، عوامی مسائل اور ان کے حل کے لیے جاری اقدامات پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا۔ مقررین نے اس بات پر زور دیا کہ عوام کو بنیادی سہولیات کی فراہمی حکومت کی اولین ترجیح ہے اور اس حوالے سے تمام وسائل بروئے کار لائے جا رہے ہیں۔ دعوت کے دوران موجودہ سیاسی صورتحال پر بھی سیر حاصل گفتگو کی گئی، جس میں ملکی و علاقائی سیاست کے بدلتے ہوئے حالات، عوامی توقعات اور آئندہ کے لائحہ عمل پر بھی غور کیا گیا۔ شرکاء نے اس عزم کا اظہار کیا کہ وہ عوامی خدمت کے مشن کو جاری رکھتے ہوئے علاقے کی ترقی و خوشحالی کے لیے متحد ہو کر کام کرتے رہیں گے۔ تقریب کے اختتام پر میزبان ملک خرم علی کھوکھر نے تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کیا اور اس عزم کا اعادہ کیا کہ ایسے مواقع آئندہ بھی فراہم کیے جاتے رہیں گے تاکہ باہمی مشاورت سے علاقے کے مسائل کا مؤثر حل نکالا جا سکے۔ الہ آباد سے اشفاق ندیم کی رپورٹ کے مطابق مبینہ لاپتہ لڑکے کا معاملہ پولیس نے حقائق واضح کر دیے۔ الہ آباد میں 16 سالہ لڑکے کے مبینہ لاپتہ ہونے کے معاملے نے نیا رخ اختیار کر لیا ہے، جہاں پولیس حکام نے اس کیس کی اصل صورتحال سے آگاہ کر دیا ہے۔ پولیس کے مطابق مبینہ طور پر لاپتہ قرار دیے جانے والا لڑکا شاہزیب دراصل تھانہ الہ آباد کو ایک چوری کے مقدمے میں مطلوب ہے۔ بتایا گیا ہے کہ شہری فہیم لطیف نے شاہزیب کو اپنی جیس کے شاپ پر ملازم رکھا ہوا تھا، جہاں اس نے 20 مارچ کو مبینہ طور پر 6 لاکھ روپے نقدی اور جیس کے اکاؤنٹ سے رقم چوری کی۔ پولیس حکام کا کہنا ہے کہ واقعے کی CCTV فوٹیج بھی موجود ہے، جس کی بنیاد پر تھانہ الہ آباد میں مقدمہ درج کیا گیا۔ ملزم شاہزیب گرفتاری سے بچنے کے لیے فرار ہے اور اس کی تلاش کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ قائم مقام DPO قصور محمد ضیاء الحق نے وضاحت کی ہے کہ بعض نجی نیوز چینل پر ملزم کے اہل خانہ کو ہراساں کیے جانے کی خبریں بے بنیاد اور حقائق کے منافی ہیں۔ انہوں نے یقین دلایا کہ ملزم کو جلد گرفتار کر کے کیس کو میرٹ پر منطقی انجام تک پہنچایا جائے گا۔ کوٹ ریلیگیشن سے محمد عباس عمر کی رپورٹ کے مطابق لیسکو قصور کی جانب سے بجلی چوروں کے خلاف کریک ڈاؤن مزید تیز کر دیا گیا۔ ایس قصور سرکل میاں انور وٹو کی ہدایات پر لیسکو ٹیم نے مختلف علاقوں میں مؤثر کارروائیاں کی۔ چیکنگ کے دوران کوٹ جیتا والا ہولڑ کے پیمار اور گردنوا میں بڑے پیمانے پر بجلی چوری پکڑی گئی، جس سے قومی خزانے کو لاکھوں روپے نقصان پہنچ رہا تھا۔ کارروائی کے دوران 4 غیر قانونی میٹر منقطع کر دیے گئے، جبکہ ملوث افراد کے خلاف مقدمہ درج کر لیے گئے۔ ہمارے نمائندے عباس عمر کی رپورٹ کے مطابق کوٹ علی گڑھ میں بجلی کے کھمبے میں کرنٹ آنے سے بینس ہلاک ہو گئی۔ ریسکیو ذرائع کے مطابق واقعہ بارش کے باعث پیش آیا، جب لوہے کے پول میں کرنٹ آ گیا اور قریب سے گزرنے والی بینس اس کی زد میں آ کر موقع پر ہی مر گئی۔ اطلاع ملنے پر ریسکیو ٹیم فوری موقع پر پہنچی، وابرہ حکام کو بلا کر بجلی بند کرائی گئی اور علاقے کو گھیرے میں لے کر مزید جانی نقصان سے بچایا گیا۔ واقعے کی اطلاع متعلقہ حکام کو بھی دے دی گئی۔ ہمارے نمائندے اشرف مولا کی رپورٹ کے مطابق حجرہ روڈ چونیا کے قریب ایک دل خراش روڈ ایکسیڈنٹ پیش آیا، جس میں ایک عورت ہلاک ہو گئی۔ کنٹرول روم کو اطلاع موصول ہونے پر ریسکیو ٹیم فوری موقع پر پہنچی۔ معائنہ کرنے پر معلوم ہوا کہ عورت مردہ حالت میں تھی اور حادثہ ممکنہ طور پر 2 سے 3 گھنٹے قبل پیش آیا تھا۔ ریسکیو ٹیم نے لاش کو اسپتال منتقل کر کے پولیس کے حوالے کر دیا تاکہ قانونی کارروائی عمل میں لائی جا سکے۔ متاثرہ عورت کی شناخت ابھی تک نہیں ہو سکی اور پولیس تحقیقات کر رہی ہے۔ راجنگ سے محمد عباس عمر کی رپورٹ کے مطابق راجنگ کے مختلف علاقوں میں واٹر سپلائی لائن کے لیک ہونے کی وجہ سے پانی کا ضیاع اور سپلائی میں تعطل پیدا ہو گیا، جس میں شہریوں نے اسسٹنٹ کمشنر قصور کو شکایت درج کرائی۔ شکایت ملتے ہی میونسپل کمیٹی راجنگ کے انچارج شکایت سیل محمد بشیر بٹی نے فوری نوٹس لیتے ہوئے عملے کو جائب کنواں پر روانہ کیا۔ ٹیم نے ہنگامی بنیادوں پر مرمت کا کام مکمل کر کے لیکیج پر قابو پایا اور پانی کی سپلائی بحال کر دی۔ اہلِ علاقہ نے بروقت اور مؤثر کارروائی پر ضلعی انتظامیہ اور میونسپل کمیٹی کی تعریف اور آئندہ امید ظاہر کی کہ آئندہ بھی عوامی مسائل کے حل میں اسی طرح سنجیدگی دکھائی جائے گی۔ انچارج شکایت سیل نے کہا کہ شہریوں کی سہولت اولین ترجیح ہے اور ہر شکایت پر فوری اور مؤثر کارروائی یقینی بنائی جا رہی ہے۔
खबर शामिल करते लाहौर से शादा दही के कुंडे की सारी मलाई न देने पर दुकानदार और दीगर अफराद के दरमियान खूनी तसादुम पेश आया, जिसमें डंडे और सोटे इस्तेमाल किए गए और 4 अफराद जख्मी हुए। एसपी सिटी बिलाल अहमद के मुताबिक मुलजिमान ने दूध दही की दुकान से कम मिकदार में दही खरीदने पर सारी मलाई का मुतालबा किया, जिस पर दुकान पर मौजूद लड़के के इंकार पर वो और इनके साथी मुश्तिल हो गए। मुलजिमान ने दुकान पर दावा बोलकर ईंटों और डंडों से हमला किया। दीगर दुकानदारों को भी तशद्दुद का निशाना बनाया गया और माली नुकसान पहुंचाया गया। शादा चौक की बेगम कोट पुलिस ने SHO खुर्रम शहजाद की निगरानी में फौरी कार्रवाई करते हुए वाक़े मुलविस 10 मुलजिमान को गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर लिया। SP सिटी ने वाज़ेह किया कि शहरियों पर तशद्दुद करने और कानून हाथ में लेने वाले नासिर किसी रायत के मुस्तहिक नहीं है और मज़ीद तहकीकात जारी है। अब तक इतना ही। आप हमें फेसबुक, यूट्यूब और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। 24 घंटे लाइव देखने के लिए यूट्यूब पर हमारा चैनल सर्च करें C49। नहीं बाखबर मगर हकीकत के साथ।